आज का इम्पोर्टेंट टॉपिक जो है वो है सिंध पंजाब के इर्द गिर्द जो एक डेकोइट्स राज है, जो डाकुओं का राज है, उसके खिलाफ पुलिस और दूसरी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज की तरफ से मुश्तरका तौर पर जो ऑपरेशंस किया जा रहा है। अब जानना हमने सिर्फ ये था कि ये जो डाकू है, जिनको हम डेकोइट्स कहते हैं, ये आखिरकार डाकू बनता क्यों है, कौन इन्हें जो है वो डाकू बनाता है, या इनकी पैट्रोनेज या सपोर्ट कौन करता है। और आखिर में ये भी इंटरेस्टिंग फैक्ट और इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपके साथ शेयर करूंगा, वो ये है कि एक डाकू की ख्वाहिश क्या है, एक डिकॉइट्स की विल क्या होती है, और जो उन्होंने मुझसे शेयर की वो भी मैं यकीनन आपके साथ शेयर करना समझूंगा। तो इससे पहले आपसे गुजारिश ये है मेरी कि आपने पूरा व्लॉग देखना है, और व्लॉग देखने के बाद चैनल को अगर आपने सपोर्ट नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। ऐसे रिसर्च वर्क और ऐसे इंटरेस्टिंग वर्क आपकी लिए मैं लाता रहूँगा। मुस्तकबिल में भी हमने ये बीड़ा उठाया है कि इस तरह के काम हम किया करेंगे। अब आते हैं जी, डाकू क्यों होता है और डाकू कौन बनाता है, और अल्टीमेट डाकू की पैट्रोनेज कौन करता है। अब देखिए, हमारी सोसाइटी में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो क्लीशे बन चुकी हैं, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम दहाइयों से जो है वो राग अलापते आ रहे। हमने हमेशा जो है वो मसले की तरफ देखा है, मसले की जड़ की तरफ नहीं देखा है। अब कोई भी शख्स जो है वो, क्योंकि बाय बर्थ हम सब एक जैसे हैं और हमारी नेचर जो है वो भी एक जैसी है, और हम सब जो हैं वो अच्छा करना चाहते हैं। हम में से कोई भी ऐसा शख्स नहीं होगा यकीनन जो बुरा करना चाहता हो या अपने लिए मसाइब पैदा करना चाहता हो, अपने आप को तकलीफ में डालना चाहता हो। या मैं समझता हूँ कि हम में से कोई भी, किसी की भी ऐसी ख्वाहिश नहीं होगी। लेकिन त्याचे सरकमस्टांसेस जो होते हैं, हालात, वो हमेशा इंसान की नेचर और इंसान की फितरत को बदल देते हैं। जब इंसान की नेचर और इंसान की फितरत बदलती है तो इंसान के हालात और इंसान की हरकत और सकनात जो है वो भी बदल जाती हैं। अब ये डिपेंड करता है सोसाइटी पर, माहौल पर, और ये खास जो डिपेंड करता है हमारे कल्चर पर डिपेंड करता है। और कल्चर में बहुत सारी चीज़ें शामिल होती हैं। हमारे सबसे बड़ा ये है कि ह्यूमन जहाँ ग्रो करता है, इंसान जहाँ एक नेचर में, जिस नेचर में अपने आप को ग्रो करवाना चाहता है या ग्रो करता है, सबसे बड़ा जो इंसान की ज़िंदगी पर असर होता है उस नेचर का होता है। अब रिसर्च वर्क के सिलसिले में जिन ही लोगों से मैं मिला या जिनसे मैंने मुलाकात की, उनकी किसी की भी ऐसी कोई ख्वाहिश नहीं थी। और जिन लोगों से मैं इंटरव्यू करने गया या जिनसे मैंने ऑफ द रिकॉर्ड जो है वो गुफ्तगू करने की कोशिश की, उन सब की ये ख्वाहिश थी कि उनकी जो है पैट्रोनेज की जाती है और उन्हें इस्तेमाल किया जाता है। अब इस्तेमाल कौन करता है, उन्हें उनकी पैट्रोनेज कौन करता है? देखिए, हमारे पास पावर पॉलिटिक्स होती है, और पावर गेनिंग का जो फार्मूला है वो हमेशा जो है वो पीक पर है, जिसको उर्फ़ आम में हम अगर डिप्लोमेटिक ज़बान में कहते हैं रियलिज्म और आइडियलिज्म। अब क्योंकि दुनिया रियलिज्म पर ऑपरेट कर रही है, ये रियलिज्म, ये सब पावर पॉलिटिक्स, पावर गेनिंग का जो फार्मूला है वो है रियलिज्म का। अब हर फैक्शन चाहता है कि मैं किसी न किसी शख्स को और किसी न किसी के खिलाफ जो है वो इस्तेमाल करूं, और इस्तेमाल वही कर सकता है जिसके पास ऑलरेडी ताकत मौजूद होती है। यानी कि हमारा सरदार, हमारा चौधरी, हमारा नवाब, या हमारे मुबैना तौर पर जो इदारे हैं, स्टेट के जो इदारे हैं, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं हमारी, वो भी इन्हें वक्त आने पर जो है वो इस्तेमाल करती हैं, और इस्तेमाल करने के बाद उन्हें जो है वो लेबल लगाया जाता है कि आप डेकोइट्स हैं, आपने लॉ एंड ऑर्डर ख़राब किया हुआ है, तो उन्हें कत्ल कर दिया जाता है। अब यकीन कीजिए कि मैं ऐसी ऐसी सिचुएशन से गुजर कर आया हूं, और ऐसी ऐसी चीज़ें आपके सामने डिस्क्लोज करने जा रहा हूं जो शायद आपकी नॉलेज में पहले भी हों, क्योंकि हम एक ही सोसाइटी का हिस्सा हैं दरअसल, और तमाम तर मसाइल को भी समझते हैं, और तकरीबन हमारे मसाइल भी एक जैसे हैं। लेकिन ये जो डेकोइट्स राज होता है, जो डाकू राज होता है, अब ये ज़िंदगी से इतने खफा लोग हैं और ज़िंदगी से इतने उकताए हुए लोग हैं, ये बाहर निकलना चाहते हैं, ये इस सफोकेशन की दुनिया से बाहर आना चाहते हैं, अपने आप को सरेंडर करना चाहते हैं। लेकिन बदकिस्मती से हालात उनके सामने ऐसे क्रिएट कर दिए गए हैं और ऐसी ऐसी चीज़ें उनके सामने रख दी गई हैं जिसमें डाकू जो है वो अपने आप को उस गर्दिश से, उस गर्द आलूद माहौल से निकाल नहीं सकता। अब जिन लोगों से मैं मिला, उनके यकीनन आंखों में आंसू थे
کہ ہماری زندگی نہیں ہے، ہم ایسی زندگی گزار رہے ہیں جو کسی زندگی ہو ہی نہیں سکتی۔ مطلب جنگل کے جانور کی زندگی بھی بہتر ہوتی ہے جس کے ہمیشہ خوف کے بادل سر پر منڈلا رہے ہوں اور خوف کے بادل اس کے اوپر طاری ہو جائیں، یا ایسی زندگی جہاں انہیں سانس لینے کی فرصت نہ ہو اور ہمیشہ ڈر، خوف اور ہراسمنٹ میں وہ شخص رہتا ہو، جو اپنی بیوی بچوں کے ساتھ تعلق نہ ہو، بچے کسی کی اور جگہ پر، بیوی کسی اور جگہ پر، اس کی وجہ سے اس کے خاندان ٹوٹ گئے، ان کے خاندانوں نے ان سے لا تعلقی اختیار کر لی، حتیٰ تک کہ انہیں جو استعمال کرنے والے فیکشنز تھے، جو ہمارا سردار ہے، جو نواب ہے، جو مبینہ طور پر سو کالڈ جو پاور کو ہینڈلر ہے، جو پاور کو ہینڈل کرنے والا ہے، وہ شخص بھی وقت نکالنے پر انہیں منہ نہیں لگاتا۔ تو یہ سچویشن ہے۔ اور دوسرا ان کی جو اپنی ذاتی برادریوں کے مسائل ہیں، قبائل کے مسائل ہیں، یہ فیکشن چھوٹا ہے، کیونکہ انہوں نے خود مجھے یہ بتایا کہ یہ معاملہ جو ہے یہ ہم خود بھی اس کو سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں، لیکن دوسری جو اینگل سے ہمیں استعمال کیا جاتا ہے اور مختلف اوقات میں استعمال کیا جاتا ہے، یہ بہت شدید ہے، یہ خوفناک ہے۔ یقیناً وہ باہر نکلنا چاہتا ہے، لیکن ہمارے ادارے، ہمارے ریاستی سسٹم انہیں جو ہے وہ باہر آنے نہیں دیتا۔ وہ ڈاکو اور راج بننے پر ہی مجبور کرتا ہے، نہ کہ انہیں ایک شریف اور ایک مہذب شہری بننے نہیں دیتا۔ آپ دوسری جانب دیکھیں، ایک ڈاکو کی ول کیا ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، جو مجھے خاص طور پر متاثر کیا ایک چیز نے، کہ یار ایک ڈاکو کی خواہش کیا ہے۔ جب میں نے ان سے پوچھا کہ الٹیمیٹ آپ کی خواہش کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہماری خواہش یہ ہے کہ ہم باقی لوگوں کی طرح آزاد گھومیں، باقی لوگوں کی طرح آزاد فضا میں سانس لیں، اور ہمارے بچے بھی اسکول جائیں، ہمارے بھی گھر ہوں، ہم بھی مارکیٹوں میں جا سکیں، ہم بھی شاپنگ مالز میں جا سکیں۔ اور سب سے جو ان کا دکھ تھا وہ تھا اولاد کا ان سے چھن جانا۔ ظاہر بات ہے، جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں تو ان کی اولادیں ماری جاتی ہیں، بھائی بہن، خاندان میں تمام تر جو بھی آتا ہے تو ان لوگوں کو مار دیا جاتا ہے، اور ان کی یہی خواہش ہے کہ ہمارے بچے پڑھ جائیں، ہماری بیٹیاں پڑھ جائیں، یہاں تک کہ کچے کے ڈاکو چاہتے ہیں کہ ہماری بیٹیاں پڑھ جائیں، انہیں اعلیٰ تعلیم مل جائے، اور ہمیں جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے ریلیف مل جائے، تاکہ ہمارے اوپر یہ جو لگا ہوا ٹیگ ہے ڈیکوئٹس کا، ڈاکو کا، اور جو آئے دن مبینہ طور پر ہمارے اوپر آپریشنز کیے جاتے ہیں، حالانکہ یہ فیبریکیٹڈ آپریشنز ہیں، میں ان آپریشنز کو کبھی مانتا ہی نہیں ہوں۔ مطلب میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ کسی ریئل ڈاکو جو ریئل کرمنل ہے اور جس کو واقع سزا ملنی چاہیے اس کو سزا مل سکتی ہے، یا ان کے خلاف جو ہے وہ کوئی قانونی کارروائی ہو سکتی ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہمیشہ ہوتا یہ ہے کہ کچھ چند لوگوں کو اور وہ بے گناہ لوگوں کو مارا جاتا ہے، پھر اس میں جو ہے وہ کاؤنٹنگ پوری کی جاتی ہے اور گنتی کی جاتی ہے کہ یہ فلاں فلاں ہم نے مار دیا، یہ ایسا ہوتا ہے۔ اب ایک ڈاکو کی خواہش اپنے بچوں کو پڑھانا، اپنے اس گرد آلود ماحول سے باہر نکلنا، اپنے آپ کو آزاد فضا میں لانا، اپنے آپ کو آزاد شہری سمجھنا، اپنے آپ کو مہذب شہری سمجھنا، اور سب سے بڑا درد میں اگین آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جو ان کے بچوں کو مارا جاتا ہے، جو ان کی بیویوں کو ان سے علیحدہ کیا جاتا ہے، اور سب سے بڑا، اس سے بھی بڑا اگر درد کہہ لیں، وہ یہ ہے کہ ان کے بچے تعلیم کے بغیر جو ہے وہ اپنے بڑے ہو رہے ہیں، زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ بدترین دکھ ہے ایک ڈاکو کی دل میں بھی، اور ایک ڈاکو کی خواہش یہ بھی ہے کہ میرا بچہ تعلیم حاصل کر سکے، میرے بچے کو اچھی صحت کی فیسلٹی میسر ہو، میرا بچہ مارکیٹ میں جا سکے، میرے بچے کے اچھی یونیورسٹیوں میں داخلہ ہو سکے، اور میرے بچوں کے اچھے کالجوں میں پڑھ سکے، میرے بچے کا اچھا دوستی کا سرکل ہو جہاں پر میرا نام روشن کرے میرا بچہ۔ لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں ہو رہا ہے۔ یہ ہے ڈاکو کی ول۔ میں یہاں پہ اپنے اداروں سے، اپنی لا انفورسمنٹ ایجنسیز سے، اپنی گورنمنٹ سے، صوبائی اور وفاقی حکومت سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان لوگوں کو ریلیف دیں، ان لوگوں کے بچوں پر رحم کریں، اور ان لوگوں کو جو تو جینون ہیں، ان کرمنل مائنڈ ہیں، انہیں آپ کبھی بخش نہ کریں، انہیں قانون کے کٹڑے میں ضرور لائیں۔ جو لوگ مجبوراً جو کسی کے ہاتھوں میں کھیل کر اس بیچارے اس نہج پر پہنچے ہیں، اور جن کی یہی خواہش ہے کہ ان کے بچے تعلیم یافتہ ہوں اور انہیں آزاد فضا میں سانس لینے کا موقع دیا جائے، میں اگین اپنے ریاستی اداروں سے گزارش کرتا ہوں کہ اس پر ضرور آپ نظر ثانی کیجیے گا۔